औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सईद काशिफ खुले आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम इतवार का एक ख़ास वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। इतवार के दिन ख़ुसूसी तौर पर अगर ये आप वजीफ़ा करते हैं तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आपके ऊपर जो है वो बेहतरीन किस्म के जो पॉजिटिव असरात मुरतब होते हैं आपकी ज़िंदगी के ऊपर। हर तरह की नहूसत, हर तरह की गर्दिश, हर तरह की बंदिश, हर तरह के बद असरात ज़िंदगी से ज़ाइल हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और कामयाबियाँ, तरक्कियाँ हासिल होना शुरू हो जाती हैं। जो भी आपके दिल में हाजात हैं, मुरादें हैं, वो पूरी होना शुरू हो जाती हैं। और आप चाहे एक रोज़गार का कोई आपको मसला दरपेश है, चाहे आपको कोई शादी का मसला दरपेश है, चाहे आपको कोई सफ़र का मसला दरपेश है, चाहे आपको कोई तालीम का, चाहे किसी मुकदमे का या कोई ज़मीन जायदाद का मसला, किसी भी किस्म का मसला दरपेश है, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अगर आप ये इतवार के दिन ये वाला वजीफ़ा करेंगे तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आपको वो मसला उसी दिन ही अल्लाह के फ़ज़ल व करम से जो है हल हो जाएगा इंशाअल्लाह। मुख्तसर सा वजीफ़ा है, चूँकि ये संडे का दिन है, इसको संडे कहते हैं इंग्लिश में, इतवार का दिन है तो ये इसको सूरज का दिन कहा जाता है, यानी संडे, सूरज का दिन। तो इतवार के दिन के लिए जो है सूरह शम्स जो है इसकी पहली आयत जो है उसका वजीफ़ा जो है वो बहुत ही मौसर और बेहतरीन है, हर मकसद में कामयाबी के लिए, हर काम में तरक्की के लिए और बरकत के लिए। तो आपने क्या करना है कि इसकी पहली आयत जो है सूरह शम्स की, व शम्सी वद्दुहा, कसम है सूरज की और उसकी धूप की, तो इसका वजीफ़ा आपने करना है। तो आप देखिएगा कि इसके करामात के शाम तक आपकी ज़िंदगी में कितनी की बरकत आना शुरू हो जाएगी। आप तरीक़ाकार इसका ये है कि आपने 100 बार नमाज फ़जर के बाद, यानी इतवार का दिन है, संडे का दिन है, सूरज का दिन है, आपने नमाज फ़जर के बाद जो है 100 बार जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्सी वद्दुहा ये आपने पढ़ना है। इसी तरीके से आपने 100 बार ये एक तस्बीह जो है करनी है, अव्वल आखिर 7-7 दफ़ा दुरूद शरीफ के साथ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, कोई भी आप विर्द कर सकते हैं, दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं और साथ पढ़ लें कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्सी वद्दुहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्सी वद्दुहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्सी वद्दुहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्सी वद्दुहा। अल्लाह ताला ने कसम खाई है सूरज की और उसकी धूप की। आप भी आजकल देख रहे हैं कि इस सूरज की जो तवानाई है, यह पूरा एक निज़ाम जो हमारा एस्ट्रोलॉजी का निज़ाम है, ये भी एक, इसको हम जो है वो शमसी निज़ाम कहते हैं और इसमें जो मेन जो प्लैनेट है वो शम्स ही है। और आजकल भी आप देखते हैं कि एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप देखें तो सूरज को बहुत अहमियत हासिल है। जो पूरी दुनिया में जो है वो एनर्जी के सोर्स के तौर पे शम्स जो सन है उसको लिया जा रहा है। जो इस हवाले से खुसूसी तौर पर जो है सर्च हो रही है, साइंसी तौर पे ये बात प्रूवन हो गई है कि ये बहुत पावरफुल एनर्जी जो है वो शम्स से हासिल होती है। तो अभी उसकी जो रूहानी कैफियत है उसके अगर आप उसको करेंगे तो अल्लाह के फजल करम से वो आपकी ज़िंदगी में बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी ले आएगी। तो आपने क्या करना है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 7 बार शम्सी व दुहा का विर्द करना है, तस्बीह करनी है, तो अल्लाह के फजल करम से जो है जितनी भी मुरादें हैं, हाजात पूरी होंगी। और इसी तरह आपने ये तस्बीह जो है, आप अगर सुबह की नमाज़ करते हैं तो रेगुलर पढ़ते हैं तो आप ये तस्बीह इसी तरीके से जो है वो आप आम दिनों में भी पढ़ सकते हैं। आम दिनों में आप इसको जो है आप इसमें जो है वो रोज़ाना ये तस्बीह अगर पढ़ते हैं, इतवार के रोज़ ख़ुसूसी तौर पे पढ़ लें, लेकिन आम दिनों में तादाद कम करके भी आप पढ़ सकते हैं। 41 बार भी पढ़ सकते हैं, 21 बार भी पढ़ सकते हैं नमाज फ़जर के बाद। और रेगुलर इसको अगर आप वजीफ़े को जो है इसको मामूल बना लेते हैं, वशम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्सी वद्दुहा, तो आपके हर काम में बरकत आपको नसीब होगी। आप जो भी कारोबार कर रहे हैं अगर उसमें कोई बंदिश लगी हुई है तो वो ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका कारोबार जो है वो ग्रोथ नहीं कर रहा तो वो ग्रोथ करना शुरू कर देगा। अगर आपको ज़राअत से वो बचता है, आपको फसलों से आमदन नहीं हो रही तो अल्लाह के फजल से फसल की आमदनी बढ़ना शुरू हो जाएगी, बाक़ात की आमदनी बढ़ना शुरू हो जाएगी। अगर बिज़नेस कर रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं, अच्छे अच्छे गाहक मिलना शुरू हो जाएंगे, कारोबार फ्लो करेगा, ग्रो करेगा। इस तरीके से आप अगर जॉब में हैं तो जॉब में प्रमोशन होगी, अफसर जो हैं वो आपके हक़ में हो जाएंगे, प्रमोशन होगी। जायदाद का अगर कोई आपको मुकदमा चल रहा है आपके ऊपर या दुश्मन के जो है वो कोई वार चल रहा है आपके ऊपर, तो अल्लाह के फजल करम से वो भी आपके ऊपर से ख़त्म हो जाएगा। आप लोगों में मकबूल होना चाहते हैं, क्योंकि शम्स जो है वो बुनियादी तौर पर इज़्ज़त और मर्तबे का सियारा है। तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी लोग हम बहुत मेहनत करते हैं लेकिन लोग हमारी कदर नहीं करते।
تو جتنی کی قدر اس اللہ کے فضل و کرم سے اگر آپ یہ وظیفہ کرتے ہیں تو آپ کی ہر جگہ قدر بڑھے گی. آپ چاہے اپنے عزیز و اقارب میں ہیں، اپنے رشتہ داروں میں ہیں، اپنے بہن بھائیوں میں ہیں، اپنے گھر پہ ہیں، اپنے بیوی بچوں میں ہیں، چاہے اپنے دوست احباب میں ہیں، چاہے آپ اپنی جاب پہ ہیں، چاہے بزنس میں ہیں. آپ کہیں بھی جائیں گے تو لوگ آپ کو عزت دیں گے، رسپیکٹ دیں گے، آپ کی بات کو سنیں گے، آپ کی ایک گڈ ول ہوگی، آپ کی بات کو لوگ مانیں گے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ بزنس کے اندر بھی گڈ ول ہوتی ہے. بعض کا کسی کے پاس سرمایہ نہیں بھی ہوتا، لیکن وہ جب وہ کوئی چیز جو کرتا ہے، کوئی فیصلہ کرتا ہے، بعض کا کئی لوگوں کو بہت ادھار مل جاتا ہے، وہ اپنے بزنس کو گرو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ان کی گڈ ول ہوتی ہے. اور کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس پیسہ بھی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن کوئی ان کے ساتھ ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہوتا. تو یہ بنیادی طور پہ ایک روحانی کیفیت جو ہوتی ہے ایک انسان کے اوپر، اس کی گڈ ول ہوتی ہے. تو یہ اللہ کے فضل و کرم سے اگر یہ تسبیح آپ ریگولر پڑھتے ہیں ہر روزانہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس والضحیٰ، تو وہ آپ کی جو ہے وہ گڈ ول بڑھے گی. اس طریقے سے کسی کو صحت کے مسائل ہیں، بیماری ہے، کوئی کمزوری ہے، وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے اگر آپ پانی پہ دم کر کے اس کو پینا شروع کرتے ہیں تو آپ کا جو اللہ کے فضل سے جو بیماری ہے اس کے اثرات بھی آپ پہ سے ختم ہو جائیں گے. توانائی ایک خصوصی طور پر آپ کے اندر ایسے آئے گی جیسے کوئی سورج کی توانائی آپ کے اندر آ گئی ہے. اسی طریقے سے شادی بیاہ کے کوئی مسائل کسی کے ساتھ چل رہے ہیں، آپ کے کوئی رشتے کے مسائل چل رہے ہیں، آپ کی تعلیمی آپ کو ناکامی کا سامنا ہے، آپ کے دشمن کے ساتھ جو ہے مسائل چل رہے ہیں، آپ کے پاس سحر جادو یا کوئی بندش کے اثرات ہیں، تو یہ ایسا زبردست سورہ شمس کا عمل ہے اور بسم اللہ شریف کا عمل ہے. اس کی برکت سے جو ہے وہ ہر طرح کی نحوستیں بندشیں ختم ہو جائیں گی اور آپ کے حالات جو ہیں بہت ہی زبردست ہو جائیں گے. آپ اس کو ریگولر پڑھنا شروع کریں تو آپ چند دنوں میں دیکھیں گے آپ کی زندگی جو ہے وہ بالکل بدل جائے گی. آپ کو جو ہے جہاں کہیں بھی جائیں گے آپ کو کامیابی ملے گی، جس کو کہتے ہیں کہ آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے تو سونا ہونا شروع ہو جائے گی. تو اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کی کنسلٹنسی چاہتے ہیں، کوئی اپنا ذاتی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، ذائچہ استخارہ سے کوئی ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ ہمیں واٹس ایپ کر دیں اور ہمارا چینل جو ہے یوٹیوب اس پہ کمنٹ کر دیجیے. آپ کو وظیفے کے حوالے سے بھی کوئی اجازت چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کے لیے صرف اتنی سی ہے گزارش کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ہمارے ساتھ جو ہماری ویڈیو ہے اس میں آپ جو ہے وہ کمنٹ کر دیجئے. تو انشاءاللہ اللہ کا فضل و کرم سے جو ہے آپ کو جو بھی اس حوالے سے برکت ہے وہ نصیب ہوگی. اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں، اپنا لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ کے لیے کون سا لکی سٹون بہتر ہے، یا آپ کو لو بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوہے مشتری ہے، لوہے شمس ہے، لوہے مریخ ہے، لوہے زہرہ ہے، لوہے قمر ہے، لوہے زحل ہے، 7 ستاروں کی لو ہے، 12 برجوں کی لو ہے، کوئی بھی ستاروں کی لو تیار کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے ہوئے نمبرز ہیں، اس پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر کے کنسلٹنسی حاصل کر سکتے ہیں. دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری فرمائے، آسانی فرمائے، برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آسانیاں فرمائے، رحمت عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.